अंडर प्रेशर थे, यानी इनकी इस तरह से नींदें हराम हुई थी और इन्हें हर चीज़ जो है वो भूली हुई थी। अब ये इस तरह से जो है वो बाहर जो है वो आके तो जो है वो खुशी मना रहे हैं, जिस तरह से ये किसी छुरी के नीचे थे। तो इससे हमें अंदाज़ा हुआ कि इनका सही इलाज हो रहा था और लॉन्ग मार्च जो कॉल ऑफ किया गया है वो गलत तौर पे हुआ है। उसे हमें जो है वो जारी रखना चाहिए था। गो इस्तीफ़ों के ऊपर अगर इख्तलाफ था भी तो उस इख्तलाफ को जो है वो मौखर किया जाता या उसके ऊपर जो है वो बैठ के कोई फ़ैसला किया जाता। तो इसलिए इंशाअल्लाह ताला ईद के बाद जो कुर्बानी वाली ईद आने वाली, इंशाअल्लाह उससे पहले जो है इनकी कुर्बानी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला पीडीएम जो है वो दोबारा मुनज़्ज़म हो के लॉन्ग मार्च का ऐलान भी करेगी और इंशाअल्लाह ताला इस जो ये टोला इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत है, इसको हर कीमत पे जो है इससे इस मुल्क और कौम की जो है वो जान छुड़ाएंगे। जिन्होंने अदलिया के अदारे को तबाह कर दिया है, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर ये हमलावर हुए हैं, एक एक अदारे को जो है वो इन्होंने तबाह किया है, इस मुल्क की सियासत को तबाह किया है, इस मुल्क की अखलाकियात को तबाह किया है। तो इसलिए इस मुल्क और कौम की बेहतरी इसी में है कि इस टोले का जो है जितनी जल्द ख़ात्मा जो है वो किया जाए और इस मुल्क और कौम को आज़ादी दिलाई जाए। राना साहब, आप कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च होना चाहिए था, गलत हुआ कि लॉन्ग मार्च नहीं हो रहा। आप समझते हैं कि पीडीएम की पहले भी मीटिंग्स हो रही थी, तो आसिफ अली जरदारी आप लोगों के साथ कोई हाथ कर रहे हैं? नहीं, इसमें हाथ वाली बात नहीं है। पीपल्स पार्टी का ये स्टांस था पहले भी कि वो इस्तीफ़ों के हक़ में नहीं थी, लेकिन ख़्याल ये था कि शायद वो सिंध गवर्नमेंट की वजह से इस्तीफ़ों से जो है वो अवॉइड कर रहे हैं। तो इसीलिए ये प्रपोज़ल जो उस दिन 9 पार्टियों ने मुतफ़िक़ा तौर पे पीपल्स पार्टी के सामने रखी थी कि पहले मरहले में जो है वो लॉन्ग मार्च के साथ कौमी असम्बली से इस्तीफ़े दिए जाएँ और सूबाई असम्बलियों के इस्तीफ़े जो हैं उनको अगले मरहले पे रखा जाए। तो ये दरअसल ये तजवीज़ जो थी ये पीपल्स पार्टी को ही अकामोडेट करने के लिए इसमें जो है वो तरमीम की गई थी, वरना तो तमाम असम्बलियों से एक ही दफ़ा इस्तीफ़े देने का जो है वो एक तजवीज़ जो है वो चल रही थी। लेकिन बहरहाल पीपल्स पार्टी का एक अपना आर्गूमेंट है और उन्होंने जो है वो इस्तीफ़ों के मुतल्लक जो है उन्होंने अपनी एक राय पेश की है। अब वो अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में गए हैं, उसके बाद जब वो आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला पीडीएम की सरबराही मीटिंग में हमें भरपूर उम्मीद है कि तमाम सरबराह जब दोबारा सर जोड़ के बैठेंगे और मौलाना फजल रहमान साहब जो पीडीएम के सरबराह हैं वो इस पोजीशन में हैं कि वो मुल्क और कौम के लिए कोई ना कोई रास्ता जो है वो निकालेंगे, क्योंकि अदरवाइज़ जो है इस टोले की वजह से मुल्क और कौम का जो है वो इर्रेपेरेबल नुकसान हो सकता है। अच्छा, मरियम नवाज़ को 26 मार्च को तलब किया है नैब की जानिब से, तो मरियम नवाज़ क्या 26 मार्च को पेश हो रही है? और साथ ही साथ आप लोग जाएंगे, क्योंकि गुज़िश्ता दफ़ा जब बुलाया गया था तो बड़ा नाखुशगवार वाक़या भी पेश आया था, पथराव भी हुआ, लड़ाई भी हुई, आपने इल्ज़ाम लगाया कि ये उन्होंने करवाया है, उनका कहना है कि मुस्लिम लीग नून गुंडे लेकर आई थी। देखें, पिछला जो वाक़या पेश आया था उसकी फुटेज जो है वो बिल्कुल सबके सामने है, सबके इल्म में है। उस वक्त जो है वो पुलिस की तरफ से जो लोग उनकी गाड़ी के साथ थे उनके ऊपर पहले लाठीचार्ज किया गया, उससे वहाँ पे जो है वो पथराव शुरू हुआ और उसके बाद बेगुनाह बिला वजह कारकुनों को, खड़े कारकुनों को पकड़ा गया, पकड़ के उनको जो है वो मारा गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया और एक इंतहाई गलत और बेबुनियाद मुकदमा। हम उस गेट के पास खड़े थे, मेरे साथ काफ़ी सारे वकला खड़े थे और उन्होंने जो है वो एक बेबुनियाद और गलत जो है वो मुकदमा जो है वो दर्ज किया ATA के तहत। उसमें भी हुकूमत मुलव्वस थी, नैब को मुद्दई बनाया गया, लेकिन उसमें हुकूमत जो है वो मुलव्वस थी और ख़ास तौर पे उस वक्त के जो CCPO लाहौर थे उनकी भी इसमें जो है वो हरामज़दगी जो है वो शामिल थी। अब अभी फ़ैसला नहीं हुआ, फ़ैसला जो है वो एक अंडर प्रेशर थे,
یعنی ان کی اس طرح سے نیندیں حرام ہوئی تھی اور انہیں ہر چیز جو ہے وہ بھولی ہوئی تھی. اب یہ اس طرح سے جو ہے وہ باہر جو ہے وہ آ کے تو جو ہے وہ خوشی منا رہے ہیں جس طرح سے یہ کسی چھری کے نیچے تھے. تو اس سے ہمیں اندازہ ہوا کہ ان کا صحیح علاج ہو رہا تھا اور لانگ مارچ جو کال آف کیا گیا ہے وہ غلط طور پہ ہوا ہے. اسے ہمیں جو ہے وہ جاری رکھنا چاہیے تھا. گو استعفوں کے اوپر اگر اختلاف تھا بھی تو اس اختلاف کو جو ہے وہ مؤخر کیا جاتا یا اس کے اوپر جو ہے وہ بیٹھ کے کوئی فیصلہ کیا جاتا. تو اس لیے انشاءاللہ تعالی عید کے بعد جو قربانی والی عید آنے والی انشاءاللہ اس سے پہلے جو ہے ان کی قربانی کریں گے اور انشاءاللہ تعالی پی ڈی ایم جو ہے وہ دوبارہ منظم ہو کے لانگ مارچ کا اعلان بھی کرے گی اور انشاءاللہ تعالی اس جو یہ ٹولہ اس ملک کے اوپر مسلط ہے اس کو ہر قیمت پہ جو ہے اس سے اس ملک اور قوم کی جو ہے وہ جان چھڑائیں گے. جنہوں نے عدلیہ کے ادارے کو تباہ کر دیا ہے, جنہوں نے الیکشن کمیشن اور پاکستان کے اوپر یہ حملہ آور ہوئے ہیں, ایک ادارے کو جو ہے وہ انہوں نے تباہ کیا ہے, اس ملک کی سیاست کو تباہ کیا ہے, اس ملک کی اخلاقیات کو تباہ کیا ہے. تو اس لیے اس ملک اور قوم کی بہتری اسی میں ہے کہ اس ٹولے کا جو ہے جتنی جلد خاتمہ جو ہے وہ کیا جائے اور اس ملک اور قوم کو آزادی دلائی جائے. رانا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ ہونا چاہیے تھا, غلط ہوا کہ لانگ مارچ نہیں ہو رہا. آپ سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی پہلے بھی میٹنگز ہو رہی تھی تو آصف علی زرداری آپ لوگوں کے ساتھ کوئی ہاتھ کر رہے ہیں؟ نہیں, اس میں ہاتھ والی بات نہیں ہے. پیپلز پارٹی کا یہ سٹانس تھا پہلے بھی کہ وہ استعفوں کے حق میں نہیں تھی, لیکن خیال یہ تھا کہ شاید وہ سندھ گورنمنٹ کی وجہ سے استعفوں سے جو ہے وہ اوائڈ کر رہے ہیں. تو اسی لیے یہ پرپوزل جو اس دن 9 پارٹیوں نے متفقہ طور پہ پیپلز پارٹی کے سامنے رکھی تھی کہ پہلے مرحلے میں جو ہے وہ لانگ مارچ کے ساتھ قومی اسمبلی سے استعفے دیے جائیں اور صوبائی اسمبلیوں کے استعفے جو ہیں ان کو اگلے مرحلے پہ رکھا جائے. تو یہ دراصل یہ تجویز جو تھی یہ پیپلز پارٹی کو ہی اکاموڈیٹ کرنے کے لیے اس میں جو ہے وہ ترمیم کی گئی تھی, ورنہ تو تمام اسمبلیوں سے ایک ہی دفعہ استعفے دینے کا جو ہے وہ ایک تجویز جو ہے وہ چل رہی تھی. لیکن بہرحال پیپلز پارٹی کا ایک اپنا آرگومنٹ ہے اور انہوں نے جو ہے وہ استعفوں کے متعلق جو ہے انہوں نے اپنی ایک رائے پیش کی ہے. اب وہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں گئے ہیں, اس کے بعد جب وہ آئیں گے تو انشاءاللہ تعالی پی ڈی ایم کی سربراہی میٹنگ میں ہمیں بھرپور امید ہے کہ تمام سربراہ جب دوبارہ سر جوڑ کے بیٹھیں گے اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ ملک اور قوم کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ جو ہے وہ نکالیں گے, کیونکہ ادروائز جو ہے اس ٹولے کی وجہ سے ملک اور قوم کا جو ہے وہ ارریپیریبل نقصان ہو سکتا ہے. مریم نواز کو 26 مارچ کو طلب کیا ہے نیب کی جانب سے, تو مریم نواز کیا 26 مارچ کو پیش ہو رہی ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگ جائیں گے کیونکہ گزشتہ دفعہ جب بلایا گیا تھا تو بڑا ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا تھا, پتھراؤ بھی ہوا, لڑائی بھی ہوئی, آپ نے الزام لگایا کہ یہ انہوں نے کروایا ہے. ان کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ گنڈے لے کر آئی تھی. دیکھیں, پچھلا جو واقعہ پیش آیا تھا اس کی فوٹیج جو ہے وہ بالکل سب کے سامنے ہے, سب کے علم میں ہے. اس وقت جو ہے وہ پولیس کی طرف سے جو لوگ ان کی گاڑی کے ساتھ تھے ان کے اوپر پہلے لاٹھی چارج کیا گیا, اس سے وہاں پہ جو ہے وہ پتھراؤ شروع ہوا اور اس کے بعد بے گناہ بلا وجہ کارکنوں کو, کھڑے کارکنوں کو پکڑا گیا, پکڑ کے ان کو جو ہے وہ مارا گیا, تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور ایک انتہائی غلط اور بے بنیاد مقدمہ. ہم اس گیٹ کے پاس کھڑے تھے, میرے ساتھ کافی سارے وکلا کھڑے تھے اور انہوں نے جو ہے وہ ایک بے بنیاد اور غلط جو ہے وہ مقدمہ جو ہے وہ درج کیا ATA کے تحت. اس میں بھی حکومت ملوث تھی, نیب کو مدعی بنایا گیا لیکن اس میں حکومت جو ہے وہ ملوث تھی اور خاص طور پہ اس وقت کے جو CCPO لاہور تھے ان کی بھی اس میں جو ہے وہ حرام زدگی جو ہے وہ شامل تھی. اب ابھی فیصلہ نہیں ہوا, فیصلہ جو ہے وہ ایک